बुलेटिन में खुश आमदीद। बुलेटिन का आगाज करेंगे। आपको बताएं कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को मखसूस नशिस्तें देने का फैसला आज भी न हो सका। दीगर जमातें भी दावेदार बनकर सामने आ गईं। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को मखसूस नशिस्तें देने की मुखालफत कर दी। इलेक्शन कमीशन में 6 दरख्वास्तें दायर कर दी। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की सरबराही में 5 रुकनी कमीशन ने समाअत की। बैरिस्टर गौहर अली, फारूक नसीम, आजम नजीर तारड़ और अता तारड़ पेश हुए। खालिद मकबूल सिद्दीकी ने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के अरकान को मखसूस नशिस्तें न देने की दरख्वास्त दायर कर दी। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शमूलियत और बयान हल्फी के रिकॉर्ड की फराहमी की दरख्वास्त पर भी समाअत हुई। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को पार्लिमानी जमात डिक्लेयर न करने की इस्तदा की गई है। फारूक एच नाइक ने कहा, पहले ये वाजे किया जाए कि खुसूसी नशिस्तें सुन्नी इत्तेहाद का हक है भी या नहीं। आजम नजीर तारड़ बोले कि ये नशिस्तें नून लीग को दे दी जाएंगी। बैरिस्टर अली जफर ने कहा, ये नहीं हो सकता कि बाहर से आकर कोई भी दरख्वास्त चैलेंज करे। पहले ये फैसला करें कि दरख्वास्त गुजार कौन है और क्यों आए हैं। इलेक्शन कमीशन ने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के खिलाफ तमाम दरख्वास्तें यकजा कर दी। समाअत कल तक मुलतवी। मखसूस नशिस्तें सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की हैं, उन पर किसी और सियासी जमात का हक नहीं। बैरिस्टर गौहर कहते हैं, इलेक्शन कमीशन ने हमारे किसी हक का तहफ़्फ़ुज़ नहीं किया। उम्मीद करते हैं इस मर्तबा इलेक्शन कमीशन का फैसला इंसाफ पर मबनी होगा। एक सियासी जमात जिसने इंतखाब में हिस्सा नहीं लिया, वो कहते हैं कुछ सीटें दे दी जाएं। नून लीग के रहनुमा आजम नजीर तारड़ और अता तारड़ की मीडिया से गुफ्तगू। आजम नजीर तारड़ ने कहा, ये मौजज़ा ही होगा कि जिस पार्टी के पास एक भी नशिस्त नहीं, वो आजाद उम्मीदवारों को अपनी जमात में शामिल करके मखसूस नशिस्तें ले। होनी बात है कि सियासी जिसने इंतखाबात में हिस्सा नहीं लिया, और अगर लिया तो अवाम ने उसे रिजेक्ट कर दिया और उसे एक सीट भी नहीं दी सुन्नी इत्तेहाद पाकिस्तान को। अब वो कहते हैं कि हमें कुछ आज़ाद लोगों ने ज्वाइन कर लिया है, लिहाजा हमें भी मखसूस नशिस्तें दी जाए। ये ना आइन में इसका कहीं गुंजाइश है और ना ही जो इलेक्शन एक्ट और उसके रूल्स हैं उसमें गुंजाइश है। पहली दफ़ा सुनेंगे हम, और ये पहली दफ़ा मौजज़ा होगा कि एक सियासी जमात इलेक्शन के बाद जिसने इलेक्शन में कंटेस्ट भी नहीं किया, कुछ आज़ाद लोगों को शामिल कर ले अपने बीच में और कहे कि जी अब वो जो कौमी धारे वाली नशिस्तें हैं वो भी उन्हें दी जाए। ये मुमकिन नहीं है। ये कानून की खिलाफ वर्जी करते हुए कह रहे हैं कि तमाम कानून को रोन दिया जाए और आपकी मंशा के मुताबिक मखसूस नशिस्तें दे दी जाएं। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के जो हामिद रजा साहब हैं, उन्होंने अपनी ही पार्टी के टिकट पे इलेक्शन नहीं लड़ा। आज इलेक्शन कमीशन में समाअत के मौके पर पीपल्स पार्टी या नून लीग ने दावा किया कि हमारी मखसूस नशिस्तें उन्हें मिलनी चाहिए। ये बिल्कुल गैर जमहूरी इक़दाम है जिसकी इन जमातों से तवक्को नहीं थी। आइन वाज़े तौर पे कहता है जो रिजर्व सीट्स हैं, विमेन सीट्स एंड माइनॉरिटी सीट्स, उनको मिलेंगी। पॉलिटिकल पार्टी के कैंडिडेट्स इलेक्ट होके आएंगे, किसी और का हक नहीं है। आज मैंने देखा कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के सामने प्रोसीडिंग्स चली, वहां पीपल्स पार्टी और PMLN भी क्लेम कर रहे थे कि ये सीटें हमें मिलनी चाहिए। गैर जमहूरी स्टेप है जो मुझे उम्मीद नहीं थी इन पॉलिटिकल पार्टी से। अगर कोई पॉलिटिकल पार्टी चोरी करना चाहती है या क्लेम करना चाहती है इन सीटों पे, तो वो बिल्कुल गैर आईनी हरकत हो। सेनेटर सादिया अब्बासी ने PTI के लिए मखसूस नशिस्तों की हिमायत कर दी। कहती हैं खवातीन के लिए स्पेशल कोटा होना चाहिए, वो आम इंतखाबात के जरिए असेंबलियों में आई। खवातीन को अगर इलेक्ट करवाना है, उनके लिए स्पेशल कोटा होना चाहिए कि वो जनरल इलेक्शंस के जरिए असेंबलियों में आए। मैं उनकी इस बात को इंडोर्स करती हूँ और सपोर्ट हूँ कि जो सीट्स उनकी बनती हैं वो उनको दी जाए। हमारे मुल्क में इस इलेक्शन की जो क्रेडिबिलिटी है वो दुनिया भर के सामने है। इस ऐवान में लोगों ने कहा कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर को रिजाइन करना चाहिए था, और वाकई उनको करना चाहिए था। दूसरी जानिब फैसल करीम कुंडी कहते हैं कि वजीर आजम की समरी पर दस्तखत ना करके सदर मुमलिकत ने जाते जाते भी अपने इक़्तिदार में सियाबाब का इजाफा किया। 29 फरवरी को कौमी असम्बली इजलास का मुकर्ररा वक्त होगा। प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान आरिफ अलवी साहब ने दोबारा जाते जाते अपना आखिरी जो चैप्टर है अपनी तारीख का, उसमें एक सियाबाब का एक और इजाफा किया। तो उन्होंने प्राइम मिनिस्टर की जो समरी आई थी कौमी असम्बली का इजलास बुलाने के लिए, वो इजलास न बुलाकर एक दफ़ा फिर उन्होंने साबित किया कि उन्होंने जिस तरीके से 5 साल या उससे ज़्यादा का टाइम गुजारा, उसमें कई सियाह बाब आए उसमें। लिहाजा 29 तारीख को जो है वो कौमी असम्बली का इजलास होने जा रहा है। उसके बाद प्रेसिडेंशियल इलेक्शन है, तो एक प्रोसेस है जो कि मैं समझता हूँ कि मिडल ऑफ मार्च तक जो है कंप्लीट होगा। और हम अपनी अपोजिशन से भी ये कहेंगे कि पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए, पाकिस्तान की तारीखियाँ दूर करने के लिए हुकूमत से मिलें।
وزیر اعظم مریم نواز کی زیر صدارت خصوصی اجلاس. حکومتی ذرائع کا کہنا ہے مریم نواز نے پنجاب میں 8 لاکھ اسلحہ لائسنس معطل کر دیے. تفصیلات کیا ہے جانیں گے الفت مغل سے. جی الفت بتائے گا. جی بالکل، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے اب تک کا سب سے بڑا اقدام اٹھایا ہے اور 8 لاکھ سے زائد جو پنجاب میں اسلحہ لائسنس جاری کیے گئے تھے ان تمام کو معطل کرنے کے احکامات کیے ہیں. جو گزشتہ روز امن و امان سے متعلق آئی جی پنجاب نے مریم نواز شریف کو بریفنگ دی تھی، اس کے بعد یہ حکم نامہ جاری کیا گیا اور یہ کہا گیا کہ اس کے لیے نئی پالیسی ترتیب دی جائے. آیا کہ وزارت داخلہ اس کے لیے نئے اسلحہ لائسنس جاری کرے گی یا پھر کسی عدالت سے اس کو مشروط کیا جائے گا، تو اس کے لیے پالیسی مرتب کرنے کا مریم نواز شریف نے حکم دیا ہے. پنجاب کے تعلیمی بورڈ کو صرف ایک پنجاب کا مرکزی تعلیمی بورڈ بنانے پر بھی مریم نواز شریف نے سوچات تیار کرنے کا حکم دیا ہے. بہت شکریہ الفت مغل تفصیلات کے لیے. نامزد وزیر اعلیٰ کے پی علی امین گنڈا پور سے پشاور کے نو منتخب اراکین پارلیمنٹ کی ملاقات. مبینہ دھاندلی کی جوڈیشل انکوائری کرانے کا مطالبہ. وفد نے کہا سرکاری نوکریوں میں پشاور کا کوٹا مختص کیا جائے، پشاور کے لیے میگا پروجیکٹ شروع کیا جائے. علی امین گنڈا پور نے مسائل کے حل کی یقین دہانی کرائی. علی امین گنڈا پور نے کہا صوبے کے ہر شہر ہر گاؤں کے عوام کی خدمت کریں گے. پیپلز پارٹی نے 15 سال عوام کی خدمت کی ہے، اس لیے عوام نے پہلے سے زیادہ محنت دیا ہے. رہنما پیپلز پارٹی شرجیل میمن کہتے ہیں بلاول بھٹو کی ہدایت میں تمام سیاسی جماعتوں کو ساتھ لے کر چلنا ہے. مراد علی شاہ صاحب نے کہا کہ ہمیں پہلے سے زیادہ اور خدمت کرنی پڑے گی، کیونکہ اس وقت عوام نے مینڈیٹ پہلے سے زیادہ دیا ہے اور عوام نے مینڈیٹ اس لیے پہلے سے زیادہ دیا ہے کہ پچھلے 15 سال میں پاکستان پیپلز پارٹی نے خدمت کی ہے. بلاول بھٹو صاحب نے بڑی کلیئر انسٹرکشنز دی ہیں کہ جو بھی پولیٹیکل پارٹیز اپوزیشن میں بیٹھی ہوئی اسمبلی میں یا اسمبلی میں نہیں بھی موجود ہے ان سب سے آپ بات چیت کریں، سب کو انگیج کریں. کل پارٹی کی جانب سے آئی ایم ایف کو خط لکھنے کی بات کی جا رہی ہے، جیسے پاکستان کے جو ہیں وہ لونز جو آئی ایم ایف کو روک دی جائے اور کوئی چیز جو ایک پولیٹیکل پارٹی چاہتی ہے یہ اگر ہونا شروع ہو گیا تو پاکستان کی معیشت کے ساتھ کیا اثر ہوگا. ان لوگوں کی اس سوچ کو تبدیل کرنا ہے. شخص بیوقوفی کی بات کر رہا ہے تو اس کو بس اس کو کوئی سزا ملنی چاہیے نہیں، اس کے ساتھ بھی ڈائلاگ ہونا چاہیے. نئی حکومت کا قیام پاکستان کا اندرونی معاملہ ہے. ہم پاکستان میں حکومت کو اس انداز میں آگے بڑھتے دیکھنا چاہتے ہیں جو پاکستانی عوام کی مرضی کی عکاسی کرے. ترجمان امریکی محکمہ خارجہ میتھیو ملر نے واشنگٹن میں نیوز کانفرنس میں یہ بات کہی. That's a Pakistani process led by Pakistanis. We're not a party to it, and it's not something that I would comment on. We want to see a government move forward in a way that reflects the will of the Pakistani people. With respect to investigations into reported irregularities, we want to see those investigations proceed. We want to see them wrapped up as soon as possible. 27 فروری ایک تاریخی دن اور پاکستان کا بھارت کے لیے سرپرائز. پاک فوج کے آپریشن سوئفٹ ریٹارڈ کی تاریخی کامیابی کو 5 سال مکمل. مودی نے پلوامہ میں اپنے فوجیوں کو مروایا، ڈرامہ رچایا. الزام پاکستان پر لگایا، 26 فروری کو بالاکوٹ میں کوے اور درخت مار گرائے. شاہینوں نے اڑان بھری تو بھارتی طیاروں کی سٹی گم ہو گئی. بزدل پے لوڈ گرا کر بھاگ نکلے. اگلے روز افواج پاکستان نے دیا بھارت کو کرارا جواب. دراندازی کرنے والے 2 بھارتی طیاروں کو پاکستان نے مار گرایا. حسن صدیقی اور نعمان علی خان فخر پاکستان. پاک فضائیہ کے شاہینوں کا مثالی کارنامہ. دفاع وطن کے لیے اڑان بھری اور کامران لوٹے. بھارت کی فوجی تنصیبات کے 6 اہداف کو لاک کیا، ٹارگٹس کو کامیابی سے نشانہ بنایا. بھارت کے 2 جہاز گرے، لیکن بھارت ڈنڈورا پاکستان کا F-16 جہاز گرانے کا پیٹتا رہا جو جھوٹا ثابت ہوا. پاکستان نے F-16 تو میدان میں اتارا ہی نہیں. اور پاک فوج نے لائن آف کنٹرول پر بھارتی فوج کا کواد کاپٹر مار گرایا. پاک فوج نے 25 فروری کو دن 12:55 پر لائن آف کنٹرول پر پاکستانی علاقے کی جاسوسی کرنے والے انڈین آرمی کے کواد کاپٹر کو مار گرایا. انڈین آرمی کے کواد کاپٹر کو گرانے کے بعد پاک فوج نے اس کی باقیات کی تلاش کا کام شروع کیا. 26 فروری کو LOC میں پاکستانی علاقے میں کواد کاپٹر کی باقیات ملی. کواد کاپٹر پر بھارتی فضائیہ کی ایک یونٹ کا نشان بھی موجود ہے جو اس بات کی تصدیق کرتا ہے کہ یہ کواد کاپٹر بھارتی فوج کا ہے. ملک میں سردی کی واپسی، بارشوں اور برف باری کے سلسلے نے سردی کی شدت میں اضافہ کر دیا. HBL PSL 9 کا ایک اور سنسنی خیز مقابلہ. پشاور زلمی نے اسلام آباد یونائیٹڈ کو اعصاب شکن ٹاکرے میں 8 رن سے شکست دے دی. اور اس کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی. دیکھتے رہیے ARY نیوز.